इस वीडियो में जानेंगे हम कैसे लड़कियां लड़कों के ऊपर अंधा इत्मीनान करती हैं और अपनी ज़िंदगी ख़राब कर लेती हैं और कैसे आशिकी और माशूकी के चक्कर में पड़ के अपनी ज़िंदगी को अपने हाथों से बर्बाद कर लेते हैं। आज की कहानी भी कुछ इस तरह की है, कैसे एक लड़की ने एक लड़के के ऊपर अंधा इत्मीनान किया और बाद में उसी लड़के ने उसको कत्ल कर दिया। और कत्ल करने की वजह क्या थी, चले जाके कहानी में जानने की कोशिश करते हैं। नाज़रीन ग्रामी, मैं बात कर रहा हूँ कराची वर्शनोई केस के बारे में। ये केस है क्या, जाके जानते हैं। महाराष्ट्र के रायगढ़ जिला में शामली गांव पड़ता है। नाज़रीन ग्रामी, 16 दिसंबर 2022 को यहाँ पे एक पुल के नीचे कुछ लोगों को एक लड़की की डेड बॉडी मिलती है जो कि उल्टी हालत में पड़ी होती है और उसका जो चेहरा होता है वो पानी के अंदर होता है, नहर के पानी के अंदर, और बाकी जिस्म का हिस्सा पानी के बाहर होता है। फौरन पुलिस को इत्तला करी जाती है। पुलिस आती है, आके लाश को बाहर निकालती है। बाहर निकाल के वो समझते हैं कि इसकी मौत पानी में डूबने की वजह से हुई है, लेकिन उसके जिस्म के ऊपर खराशें लगी होती है, उसकी गर्दन के ऊपर भी निशान लगे होते हैं। यूं जाके उसका पोस्टमार्टम करवाया जाता है, जिससे पता चलता है कि इसकी लाश जो है, इसकी मौत जो है वो पानी में डूबने की वजह से नहीं हुई, बल्कि इसका किसी ने गला घोंट के इसको कत्ल किया और कत्ल करने के बाद इस नदी किनारे इसको कोई फेंक के चला गया। नाज़रीन ग्रामी, अब लड़की कौन है उसके एविडेंस इकट्ठे करने शुरू कर दिए, लेकिन कुछ मिलता नहीं वहाँ पे। ना कोई उसका पर्स मिलता है, ना कोई आईडी कार्ड मिलता है, सिर्फ वही ज्वेलरी मिलती है जो उसने पहनी होती है, या थोड़ा सा दूर जाके एक चप्पल मिलती है उसकी, बस। इसके अलावा और कुछ नहीं मिलता। अब उसका जूता मिलता है, वो भी सादा सा सस्ता सा जूता होता है, और कोई बैग नहीं मिलता, कोई कुछ चीज नहीं मिलती। अब उस लड़की की पहचान करें तो करे कैसे? दाएं बाएं के जितने भी इजला होते हैं सब में वायरलेस चलाई जाती है कि एक लड़की है जिसकी डेड बॉडी मिली है, किसी लड़की की गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज हो तो हम लोगों से राब्ता किया जाए, फलां हॉस्पिटल में इसकी डेड बॉडी पड़ी हुई है। नाज़रीन ग्रामी, यहाँ पे इन्वेस्टिगेशन जो इंचार्ज होता है उसको एक चीज नजर आती है, वो जो लड़की की चप्पल मिली है वो किस कंपनी की चप्पल है, उसके ऊपर उसका फोन नंबर दर्ज होता है, इलाके का नाम दर्ज होता है। लिहाजा वो क्या करते हैं, उस कंपनी से राब्ता करते हैं। वो एक लोकल कंपनी होती है, उस कंपनी के पास जाते हैं, जाके उससे पूछते हैं कि ये चप्पल आप किन किन लोगों को सेल करते हैं। लिहाजा 3 दुकानें सामने आती हैं, एक पलवेल में होती है, एक मुंबई में होती है और एक राजस्थान में होती है। नाज़रीन ग्रामी, पलवेल में जो दुकान होती है, इस तरह तीनों दुकानों के ऊपर पता करते करते पलवेल वाली दुकान के ऊपर जाते हैं। वहां पे वो एक सेलमैन को वो दिखाते हैं जूता, जिस दुकान के ऊपर उस लोगों ने वो जूता दिया होता है। सेलमैन फौरन जूता देख के पहचान जाता है कि हाँ ये मैंने सेल किया, 8 से 10 दिन पहले सेल किया। तो उसको चेक करने की रीजन भी यही होता है कि वो जूता बिल्कुल नया लग रहा होता है, इसलिए पुलिस वाले चेक कर रहे होते हैं कि किसी दुकान से इसने खरीदा होगा नया नया, तो उसकी सीसीटीवी वीडियो वगैरह भी मिल जाएगी, या जो भी है बाजार किसी में गई होगी तो वहां से मिल जाएगी ये लड़की कौन है। लिहाजा वो लड़का कहता है कि ये जूता तो मैंने ही सेल किया है। तो पुलिस वाले पूछते हैं कब सेल किया, वो कहता है कि आज से 8-10 दिन पहले सेल किया है, और यहाँ पे एक लड़की आई थी और उसके साथ एक लड़का था। तो पुलिस वाले तस्वीर दिखाते हैं कि ये लड़की थी, वो देखता फौरन कहता है कि हाँ यही लड़की थी। मजेदारी की बात है कि उसी दुकान में कैमरा लगा होता है, कैमरे चेक करना शुरू कर देते हैं। सेलमैन भी साथ होता है, वो ऐसे कैमरे का आगे पीछे रिकॉर्डिंग चेक कर रहे होते हैं, निकाल रहे होते हैं, अंदाजा लगा रहे होते हैं किस डेट को ये आई थी। तो चेक करते करते उनको याद आता है कि हमने इस तो बिल भी बनाया था इसका, लिहाजा वो बिल पैड निकालते हैं, वहां से डेट देखते हैं, डेट देखने के बाद फिर सीसीटीवी कैमरे को चेक करते हैं उस डेट के ऊपर। तो वहां पे वो लड़की सामने आती है, तो वो जो होता है सेलमैन, वो इशारा करता है रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ, यही लड़की है। वो रुक जाते हैं, लड़की देखते हैं, लड़की पहचान जाते हैं कि हाँ ये वही तस्वीर वाली लड़की। लेकिन ये क्या, इसके साथ तो एक लड़का है। अब ये लड़का कौन है? खैर, लड़की के यहाँ पे पहचान हो जाती है। लड़की की पहचान होती है, उसका एड्रेस लिखा होता है कि वो किस घर की है, उस बिल के ऊपर लिखा होता है सारा कुछ। फोन नंबर लड़की का लिखा होता है, फोन नंबर जब लिखा होता है फोन नंबर से कॉन्टैक्ट नंबर उसका निकाल के उसके ऊपर राब्ता किया जाता है। तो उसकी जो लोकेशन वगैरह निकाली जाती है कि आखिरी दफा ये किस जगह पे चल रहा था, और उसका डाटा निकाला जाता है किस किस से इसकी बात हुई। तो ये सब कुछ निकालने के बाद उसके घर वालों का पता चल जाता है। तो वो घर वाले जो उसके होते हैं वो रहने वाले होते हैं राजस्थान में। यूं नाज़रीन ग्रामी, अब ये दूसरा लड़का कौन है? पुलिस वाले चेक करते हैं कि ये देखने में तो बॉडी बिल्डर लग रहा है। यूं ये नाज़रीन ग्रामी किसी साथ वाले इलाके का बॉडी बिल्डिंग में काम करता होगा, किसी जिम में ट्रेनर होगा, या किसी जिम में ये अपनी बॉडी बनाता होगा। ऐसे पुलिस वाले जिम को भी चेक करना शुरू कर देते हैं, जाके सीसीटीवी कैमरे देखना शुरू कर देते हैं, चेकिंग करना शुरू कर देते हैं कि किसी तो जगह पे ये मिलेगा। दूसरी जगह पे वो जो लड़की का फोन नंबर निकला था, उसके अंदर से जो नंबर वगैरह निकले थे, तो एक नंबर पे राब्ता किया जाता है, आगे से पार्सु विष्णु बोलता है, उससे बात करी जाती है कि भाई
آپ کدھر سے بات کر رہے ہو؟ وہ کہتا ہے جی میں راجستھان سے بات کر رہا ہوں، اور یہ لڑکی بھی راجستھان کی ہوتی ہے، لیکن اس کی لاش تو مہاراشٹر میں ملی ہوتی ہے، رائے گڑھ کے علاقے میں، تو شاملی گاؤں کے پاس۔ تو پارسے کو بولا جاتا ہے کہ بھائی آپ لوگ فلاں تھانے میں آؤ، شاملی گاؤں جو ہے اس کا ساتھ تھانہ لگتا ہے، اس تھانے میں آؤ۔ تو اب وہ لڑکا آتا ہے، ساتھ میں اس کا چچا وغیرہ آتا ہے، 3-4 بندے مل کے آتے ہیں، وہاں پہ ان کو دکھایا جاتا ہے کہ یہ آپ کی لڑکی ہے۔ یہ 16 دسمبر 2022 کی بات ہے کہ آپ کی لڑکی ہے، اس کو ایسے پانی میں اس کی ڈیڈ باڈی ملی ہے، تو آپ کو کسی کے اوپر شک؟ تو وہ بلا جھجک کہتے ہیں جی ہاں ہمیں شک ہے، اس کا ایک دوست ہے ریاض خان، ہمیں اس کے اوپر شک ہے۔ تو وہ کہتے ہیں ریاض خان کی کوئی تصویر، تو وہ تصویر جب دکھاتے ہیں تو پولیس والوں کے ذہن میں فوراً کھٹکتی ہے، یہ تو وہی تصویر ہے جو جم میں نظر آئی تھی ہمیں اس دکان میں۔ پولیس والے جب وہ CCTV والی تصویر دکھاتے ہیں، اس تصویر کے ساتھ میچ کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں ہاں۔ تو پولیس والے کہتے ہیں کہ اس کا کوئی اتا پتا؟ وہ کہتے ہیں جی اس کا کوئی پتا نہیں ہے، جس دن یہ لڑکی غائب ہوئی تھی یہ 6 دسمبر کو غائب ہوئی تھی، ہم لوگ اس کی FIR کروانے گئے تھے، تو یہ ہمارے ساتھ گیا تھا۔ تو پولیس والے پوچھتے ہیں ساتھ گیا تھا کیا مطلب؟ یہ ہے اس کا دوست تھا، تو تم لوگوں کے ساتھ کیا کر رہا تھا؟ تو وہ کہتے ہیں جی اس نے، لڑکی نے خود ہماری اس سے رابطہ کروایا تھا کہ یہ میرا دوست ہے، یہ لڑکی ساتھ ہی کام کرتی تھی راجستھان میں، اب جس علاقے میں اس کی ڈیڈ باڈی ملی اس علاقے کی بات کر رہا ہوں، راجستھان میں کام کرتی تھی، تو یہ اپنی گاڑی سے آیا جایا کرتی تھی، تو جب چھٹی کا ٹائم ہوتا تھا تو کبھی بھائی لینے چلا جایا کرتا تھا، کبھی اس کا چچو جو میں تھا میں لینے چلا جایا کرتا تھا، اور کبھی یہ اس کا دوست لینے چلا جایا کرتا تھا۔ اس کے بعد اپنی گاڑی تھی تو اس کا دوست بولٹ پہ آتا تھا، اپنا بولٹ ہمارے گھر میں کھڑا کرتا تھا، اس کی گاڑی لے کے چلا جاتا تھا جب وہ آتی تھی، اور یہ بھی اسی علاقے میں ہی اس کے ساتھ کام کرتا تھا، اس کو گاڑی کو کھڑی کرتا تھا، اسے گھر اتارتا تھا اور پھر اپنی بولٹ لے کے چلا جاتا تھا۔ اب ناظرین گرامی ایک چیز تو کنفرم ہوگی کہ یہ اس کا دوست تھا، اس دن چپل جو خریدنے گیا تھا ساتھ تھا، اور ایسے اس کے گھر میں بھی اس کا آنا جانا تھا، اور لڑکی کے سارے رشتہ دار اس کو جانتے بھی تھے۔ اب ناظرین گرامی اس دوست کو ڈھونڈنا شروع کر دیا جاتا ہے، اس دوست کا نمبر لیا جاتا ہے، اس کی لوکیشن نکلوائی جاتی ہے، لاسٹ ٹائم اس نے کس سے بات کری ہوتی ہے وہ نکلوائی جاتی ہے، اور آخری دفعہ اس کی لوکیشن کہاں پہ ہوتی ہے، کدھر کدھر گئی ہوتی ہے، وہ سارا نکالا جاتا ہے۔ جب اس کی آخری دفعہ کال نکالی جاتی ہے تو 10 دفعہ ایک ہی نمبر پہ اس کی بات ہوئی ہوتی ہے، جس بندے کا نام ہوتا ہے عمران شیخ، اور یہ ناظرین گرامی راجستھان کے بانڈری نگر میں رہتا ہے، یہ بانڈری نگر ممبئی میں پڑتا ہے۔ ناظرین گرامی ممبئی میں جایا جاتا ہے، وہاں پہ عمران شیخ کو اٹھا لیا جاتا ہے، گرفتار کر لیا جاتا ہے، اس کی تفتیش کری جاتی ہے، تو وہ بتاتا ہے کہ یہ جو ریاض خان ہے یہ بھی میرے علاقے میں رہتا ہے، لہذا ریاض خان کو بھی گرفتار کر لیا جاتا ہے۔ گرفتار کرنے کے بعد ان کو واپس لے کے آیا جاتا ہے راجستھان میں۔ راجستھان میں لانے کے بعد ان سے پوچھا جاتا ہے ہاں بھی قتل کیوں کیا اور قتل کیسے کیا؟ پہلے تو وہ مانتے نہیں، لیکن جب اس کی اچھر سے خاطر توازن ہوتی ہے تو وہ مانتے ہیں۔ قتل کرنے کی ریزن یہ ہوتی ہے جی کہ یہ جو ریاض خان ہوتا ہے یہ لڑکی کا لور ہوتا ہے، اصل میں دوست نہیں ہوتا۔ سین کچھ یہ ہوتا ہے کہ یہ دونوں 7 سے 8 مہینے پہلے اسی کمپنی میں ملے تھے جس کمپنی میں اب یہ لڑکی کام کر رہی تھی، تو ریاض خان بھی یہاں پہ کام کرتا تھا، لیکن ان کی شفٹ الگ الگ تھی۔ پیچھے ممبئی کے رہنے والا تھا، راجستھان میں آ کے وہ کام کر رہا تھا، اور یہاں پہ اس لڑکی کی اس سے ملاقات ہوئی تھی۔ تو لڑکی جو کرشنا وشنوئی تھی اس کی اس سے لور کے طور پہ افیئر چلنا شروع ہو گیا۔ اس نے اپنے گھر والوں کو یہ بتایا کہ یہ میرا دوست ہے، لیکن حقیقت میں یہ اس سے پیار کرتی تھی۔ ایسے ان کی زندگی کا نظام چلتا رہا۔ تو جب 7-8 مہینے گزر گئے تو اس نے ریاض خان کے اوپر پریشر بڑھانا شروع کر دیا کہ تم مجھ سے شادی کرو۔ تو وہ پہلے تو لارے لگاتا رہا کہ ٹھیک ہے شادی کرتا ہوں، لیکن کچھ عرصے بعد اس کو پتہ چل گیا کہ اس کی پیچھے ممبئی میں ایک بیوی بھی ہے، اور اس کی 3 شادیاں پہلے ہوئی ہیں، اور جو آخری بیوی اس میں اس کی ایک بیٹی بھی ہے، تو لہٰذا یہ مجھ سے شادی نہیں کر سکتا۔ تو وہ نا اس کے اوپر پریشر بناتی کہ یا تم مجھ سے شادی کرو، نہیں تو میں دھوکہ دھڑی کا تمہارے اوپر کیس کروں گی، اور اپنے گھر والوں کو بھی بتا دوں گی، جو میرے گھر والوں کے سامنے تمہاری عزت بنی وہ بھی خراب ہو جائے گی۔ تو ریاض خان جو ہوتا ہے اس سے کافی زیادہ پریشان ہو جاتا ہے، تو وہ کیا کرتا ہے، وہ سوچتا ہے کہ اس سے ایسے تو جان نہیں چھوڑنی، اس کو قتل ہی کرنا پڑے گا۔ یہ اسی چیز میں ہوتا ہے، اس چیز کو سوچ رہا ہوتا ہے کہ اسی سوچ میں اس کو عمران شیخ جو کہ اس کا دوست ہوتا ہے اس کی کال آ جاتی ہے پیسے ادھار لینے کے لیے۔ یہ کہتا ہے کہ تم ادھر راجستھان میں میری کمپنی کے پاس آ جاؤ، تمہیں پیسے ادھار لینے کی کوئی ضرورت نہیں، میں تمہیں 30,000 روپے ویسے ہی دے دوں گا، تم میرا یہ چھوٹا سا کام کر دینا۔ عمران شیخ بھی اس چیز کو مان جاتا ہے، اور ریاض خان جو ہوتا ہے یہ اپنے دوست کو منگواتا ہے، دوست آتا ہے تو یہ اپنی دوست کی کار لیتا ہے، کار لینے کے بعد اس کو پک کرنے جاتا ہے اس رات جس رات وہ غائب ہوتی ہے، پک کرنے کے بعد اسے کہتا ہے کہ ہم گھومنے پھرنے چلتے ہیں۔ ایسے ہی گھومنے پھرنے چلتے ہوئے یہ 2-3 جگہ چینج کرتا ہے، اور چینج کرنے کے بعد اس نے نا گاڑی میں پلاسٹک کی رسی رکھی ہوتی ہے، تو آگے وہ لڑکی اور یہ ریاض خان بیٹھے ہوتے ہیں، پیچھے اس کا دوست عمران شیخ بیٹھا ہوتا ہے۔ رستے میں یہ گاڑی چلتی ہوئی سے پیچھے عمران شیخ کو اشارہ کرتا ہے، وہ اس کے گلے میں وہ رسی ڈالتا ہے اور اس کا گلا گھونٹ کے اسے قتل کر دیتا ہے۔ قتل کرنے کے بعد اس کی لاش وہ پل کے نیچے پھینک دیتے ہیں، رات کا ٹائم ہوتا ہے، خود تو یہ نہر میں پھینکتے لیکن وہ نہر میں نہیں گرتی،
एक किनारे के ऊपर साइड पे जाके गिर जाती है, इसलिए उसके सर के ऊपर हल्की सी चोट भी लगी होती है, लेकिन वो मरी तो पहले ही होती है। उस रात ये फिर वापस आता है उनके घर, उनकी गाड़ी को, कार को खड़ा करता है खामोशी से और अपना बोल्ट निकालता है, निकाल के लेके चला जाता है और अपनी जो रहायश इसने रेंट के ऊपर ले रखी होती है वहां पे जाके लेट जाता है। अगले दिन जब उसका भाई कॉल करता है तो उसकी कॉल सुनता है और उसके साथ थाने में जाके FIR भी दर्ज करवाता है और यूं नाटक कर रहा होता है जैसे इसको तो कुछ पता ही नहीं। लेकिन उसके बाद उनकी FIR जो हो जाती है उसके बाद ये उनकी कॉल सुननी बंद कर देता है और वहां से गायब हो जाता है और अपना नंबर भी बंद कर लेता है। लेकिन इमरान शेख के पकड़े जाने की वजह से ये भी पकड़ा जाता है। यूं इसका नाजरीन ग्रामी ये मुकदमा चलना शुरू हो जाता है। CBI इस केस को हैंडल करती है और नाजरीन ग्रामी ये 23 दिसंबर 2022 को हाई कोर्ट में इसकी केस चलना शुरू हो जाता है। उसके बाद नाजरीन ग्रामी 2 सितंबर 2024 को अब जाके इसकी कहीं पे बेल हो जाती है और ये बेल के ऊपर बाहर है। लेकिन इसके जो लड़की के घर वाले वो कहते हैं इसको फांसी हमने दिलवानी है और किसी लिहाज भी इसको हम माफ़ नहीं कर सकते, हमें इससे ऊपर वाले कोर्ट में जाना पड़ा तो हम वहाँ पे भी जाएंगे। लेकिन एक लड़की ने खुद को धोखा दिया और अपने घर वालों को धोखा दिया और उसका इंजाम क्या हुआ आपके सामने, कि उसको कत्ल भी कर दिया गया और उसका कातिल बेल के अंदर अब बाहर फिर रहा है, दुनिया में आज़ाद घूमी जा रहा है। तो खैर लड़कियों को चाहिए इस तरह के वाकया से सबक सीखे और अंधाधुंध लड़कों के ऊपर इत्मीनान न करे।